नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। हवसी बागियों की जानिब से मुक़द्दस शहर मक्का मुअज़्ज़मा से 65 किलोमीटर दूर फायर किए जाने वाले एक बैलिस्टिक मिसाइल को यमन में जंग में मसरूफ़ अरब इत्तेहाद अफ़वाज ने रोक दिया और इसे तबाह कर दिया। सऊदी प्रेस एजेंसी की इत्तला के मुताबिक इत्तेहादी अफ़वाज ने एक बयान में बताया कि इस मिसाइल को जुमेरात के दिन 9 बजे शब के लगभग सऊदी अरब सरहद से कुछ ही दूर यमन के सूबे सौदा से फायर किया गया था। इत्तेहादी अफ़वाज की जानिब से गुज़िश्ता साल मार्च से बागियों के खिलाफ बमबारी की मुहिम चलाई जा रही है और सरहद के इलाके में सऊदी शहरों की तरफ हमले किए जा रहे हैं। सऊदी अरब ने बागियों की मिसाइल फायरिंग को रोकने के लिए पैट्राइट मिसाइल की तैनाती अमल में लाई है। बयान में बताया गया है कि हवसी बागियों ने सरहद के पास वाक़ इनके गढ़ सूबे सादा से जुमेरात की शाम मक्का मुअज़्ज़मा के इलाके की तरफ मिसाइल को फायर किया। तलाक़ सलासा और यकसा सिविल कोड के निफाज के खिलाफ मरकजी हुकूमत पर तनकीद करते हुए सुन्नी मुसलमानों की एक तंजीम ने हुकूमत पर इल्ज़ाम आयद किया कि वो यूपी इंतखाबात के पेश नज़र ऐसा कर रही है और इंतबादिया मुस्लिम तबका अगर यकसा सिविल कोड मुसल्लत किया जाए तो मुंह तोड़ जवाब देगा। लॉ कमीशन मुसलमानों के पर्सनल लॉ में मुदाखलत कर रहा है ताकि RSS की ईमा पर यूपी इंतखाबात के पेश नज़र राय दहिंदों की सफाराई हो सके। मजीद कोई इक़दाम का 2017 के इंतखाबात में मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। सदर तंजीम मुफ्ती मोहम्मद अशफाक हुसैन खादरी के बयान में कहा गया है कि लॉ कमीशन अपने इक़दाम से फौरी दस्तबरदारी इख्तियार कर ले। बादशाह तंजीम ने एक एहतजाजी मुजाहरा भी मुनक़्क़िद किया। मुजाहिरीन ने दीगर अक़लियती तबक़ात जैसे जैन, सिख, पारसी और ईसाई तबक़ात पर भी जोर दिया कि वो एहतजाज में शामिल हो जाएं क्योंकि इनके हुकूक भी कुचल दिए जाएंगे। सुधीर कमीशन ऑफ इंक्वायरी ने तेलंगाना में सरकारी मुलाजमतों में मुसलमानों की गैर मुतनासिब नुमाइंदगी पर तशवीश का इजहार किया। साथ ही अक़लियतों की भलाई के लिए मख्तस किए जाने वाले बजट के अदम खर्च की भी निशानदही की। सुधीर रिटायर्ड IAS ओहदेदार की क़यादत में कायम करदा कमीशन ऑफ इंक्वायरी ने हुकूमत को पेश करदा अपनी रिपोर्ट में वाज़ेह किया कि निज़ाम दौरे हुकूमत में रोज़गार में मुसलमानों का अहम हिस्सा था, लेकिन इंडियन यूनियन में इंज़माम के बाद इसमें कमी वाक़ होने लगी। तहक़ीक़ाती कमीशन ने हुकूमत के 208 महकूमाजात और सरकारी इदारों से मुसलमानों की मुलाजमतों के बारे में तफसीलात तलब की थी, लेकिन 131 महकूमाजात ने कमीशन को तफसीलात रवाना की। ये महकूमाजात सेक्रेटरीट के 23 महकूमों के तहत काम करते हैं। इनकी फराहम करदा तफसीलात के मुताबिक मजमूई तौर पर सरकारी मुलाजमीन की तादाद 4,79,556 है, जिसमें मुसलमानों की हिस्सेदारी सिर्फ 7.5% है। कमीशन ने यह एहसास जाहिर किया कि मुसलमानों की आबादी का तनासुब 12.5% है। इस एतबार से रोज़गार में इनकी शराकत इंतहाई कम है। कमीशन ने अहम महकूमाजात में मुसलमानों की कम हिस्सेदारी की निशानदही की और कहा कि इन महकूमाजात में कम नुमाइंदगी से फैसला साजी और हुकूमत की स्कीमात पर अमल आवरी मुतासिर हो सकती है। महकूमत तालीम में 6.5%, दाखिला 8.5% और समाजी भलाई में 3.5% मुस्लिम मुलाजमीन हैं। कमीशन ने मुलाजमतों में मुस्लिम ख़वातीन की हिस्सेदारी को इंतहाई कम करार दिया और बताया कि 23 महकूमाजात में मुस्लिम मर्द मुलाजमीन का हिस्सा 8% है, जबकि मुस्लिम ख़वातीन का 5.25% है। कमीशन ने एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में मुसलमानों की कम नुमाइंदगी पर भी तशवीश का इजहार किया है। रियासती वज़ीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी व NRI उमूर KT रामाराव ने आज कहा कि रियासती हुकूमत अबू धाबी में पेश आए आतिशज़दगी के हादसे के मुतासरीन की हर मुमकिन मदद करेगी। वज़ीर मौसूफ ने NRI उमूर से मुतालिक ओहदेदारों को हिदायत दी कि जो हिंदुस्तानी बाशिंदे अबू धाबी में पेश आए हादसे में हलाक हुए हैं, इनकी नाशें वतन वापस लाने के लिए इंतजाम किए जाएँ। इस हादसे में तकरीबन 16 अफराद की हलाकत की इत्तला है, जिनमें 5 का ताल्लुक़ तेलंगाना से बताया गया है। कहा गया है कि 19 अक्टूबर को यह हादसा अबू धाबी में पेश आया, जबकि ये वर्कर्स गहरी नींद में थे। ये लोग गल्फ डिफेंस लैंड स्कीपिंग एंड एग्रीकल्चर सर्विसेज कंपनी के लिए काम करते थे। KT रामाराव ने बताया कि मरकजी महकमा खारिजी उमूर के डिप्टी सेक्रेटरी ने इन्हें एक मकतूब रवाना करते हुए बताया कि वो अबू धाबी में मुतालिका ओहदेदारों से मुसलसिल रब्त में हैं और ये कोशिश कर रहे हैं कि नाशों को जल्द वतन वापस भेजा जा सके। उन्होंने कहा कि तेलंगाना के जो लोग इस हादसे में फौत हुए हैं, इनमें T राकेश, P नरेश, जिला निज़ामाबाद प्रकाश, M नरेश और G अखिलेश शामिल है, जो मुख्तलिफ अजला से ताल्लुक़ रखते हैं। उन्होंने कहा कि हमने सिफारत खाने के ओहदेदारों से कहा है कि वो इन नाशों की जल्द रवानगी को यकीनी बनाने इक़दाम करें। मरकजी वज़ीर फाइनेंस अरुण जेटली ने आज कहा कि पुलिस ओहदेदारों की साख ही इनका पैमाना है। IPS प्रोबेशनर्स के 68वें बैच की
پاسنگ آؤٹ پریڈ سے نیشنل اکیڈمی میں خطاب میں انہوں نے کہا کہ پولیس کا غیر جانبدارانہ رویہ اور انسانی ہمدردی کی بنیاد پر پہچانا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ موجودہ دور میں جرائم مختلف شکل میں رونما ہو رہے ہیں اور جدید و عصری ٹیکنالوجی کے ذریعے سائبر کرائم، فورنسک، نارکوٹک اور دہشت گردی سے نمٹنا چاہیے۔ ارون جیٹلی نے کہا کہ دہشت گردی معاشرے کے لیے ایک بدترین لعنت ہے اور ہر پولیس عہدیدار اس کا مقابلہ کرنے تیار ہیں۔ IPS عہدیداروں کو مشورہ دیتے ہوئے جیٹلی نے کہا کہ انہیں زندگی میں ایک ایسے چوراہے پر ٹھہرنا ہوتا ہے اور اس وقت وہ سیدھے راستے کو مد نظر رکھتے ہوئے کوئی شارٹ کٹ کے ذریعے اس سے باہر نکلنے کی کوشش نہ کریں۔ انہوں نے کہا کہ مشکل وقت پر اپنی ذمہ داری سے کنارہ کشی سے عارضی فائدہ حاصل ہوتا ہے، مستقبل میں نہیں ہوتا۔ مرکزی وزیر فائنانس نے ہندوستان کے پہلے وزیر داخلہ سردار ولبھ بھائی پٹیل کی ستائش کرتے ہوئے کہا کہ آزادی کے بعد انہوں نے ملک کو مستحکم بنانے میں اہم رول ادا کیا ہے۔ جیٹلی نے 45 ہفتوں کی IPS ٹریننگ کے دوران نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے پروبیشنر آفیسرز کو انعامات عطا کیے۔ امبیڈکر کے دستور کو ساورکر کے نظریاتی دستور میں تبدیل کرنے کی کوشش حکومت کی جانب سے کی جا رہی ہے۔ دستور میں ترمیم کی گنجائش موجود ہے لیکن کوئی طاقت ملک کے شہریوں کے بنیادی حقوق میں مداخلت نہیں کر سکتی۔ عالمی سطح پر عورت کو عزت کی نگاہ سے دیکھنے کی تعلیم اسلام نے دی اور اسلام ہی کے قوانین نے عورت کو مساوی حقوق اور معاشرے میں عزت و تکریم عطا کی۔ بھارت کے پردھان کی اہلیہ جسودا بین ملک میں مجسم مظلومیت بنی ہوئی ہے، اس کے ساتھ انصاف کون کرے گا؟ مجلس بچاؤ تحریک کے زیر اہتمام منعقدہ جلسہ تحفظ شریعت سے خطاب کے دوران مقررین نے ان خیالات کا اظہار کیا۔ ڈاکٹر حفیظ الرحمان جناب مجید اللہ خان فرحت، صدر مجلس بچاؤ تحریک جناب امجد اللہ خان خالد، ترجمان تحریک کے علاوہ دیگر مقررین نے اس جلسے سے خطاب کرتے ہوئے حکومت کو شریعت میں مداخلت کی کوشش پر سخت نتائج کا انتباہ دیتے ہوئے کہا کہ اگر حکومت شریعت میں مداخلت کرنے کی کوشش کرتی ہے تو ایسی صورت میں ملک کے 20 کروڑ مسلمان پارلیمنٹ کا گھیراؤ کرنے سے بھی گریز نہیں کریں گے۔ جناب مجید اللہ خان فرحت نے کہا کہ پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قانون و طرز زندگی دنیا کو دی ہے، اسی طرز زندگی نے انسان کو انسان بنایا ہے۔ ان قوانین میں ترمیم کوئی برداشت نہیں کر سکتا۔ انہوں نے بتایا کہ دستور کی دفعہ 44 پر مباحث کو ڈاکٹر BR امبیڈکر نے اسی وقت یہ کہتے ہوئے ختم کر دیا کہ کثیر تہذیبی ملک میں یکساں سول کوڈ کا نفاذ کسی بھی طرح ممکن نہیں بنایا جا سکتا۔ مجید اللہ خان فرحت نے کہا کہ نریندر مودی بات کر رہے ہیں خواتین کے ساتھ ناانصافیوں کی، تو انہیں سب سے پہلے اپنی اہلیہ کو انصاف دینا چاہیے۔ یکساں سول کوڈ کے خلاف مسلم پرسنل لا بورڈ وقف کی تائید و حمایت کرتے ہوئے دلت اور قبائلی تنظیموں کے ذمہ داران و سربراہان نے تاریخی مکہ مسجد کے دامن میں بعد نماز جمعہ دستخطی مہم کے فارمز تقسیم کیے۔ دلت لیڈر JB راجو کی قیادت میں CL یادگیری، راملو یادو، پروفیسر پروین کمار کے علاوہ چیف کنوینر فرنٹ ثناء اللہ خان، حیات حسین حبیب، رشید خان آزاد، شیخ فہیم، ڈاکٹر محمد ناظم علی، سدرشن، MA رشید، محمد ولی کے علاوہ دیگر بھی اس موقع پر موجود تھے۔ سابق کارپوریٹر و کانگریس قائد محمد غوث نے بھی اس پروگرام میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ بعد ازاں میڈیا سے بات کرتے ہوئے JB راجو نے مودی حکومت کی جانب سے یونیفارم سول کوڈ کے نفاذ کی کوشش پر سخت برہمی کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ مودی حکومت یونیفارم سول کوڈ کے نام پر اس ملک کی عوام کو تقسیم کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ طلاق ثلاثہ ہو یا پھر کوئی اور مسئلہ، دلت اور قبائلی طبقات مسلمانوں کے ساتھ ہونے والی کسی بھی ناانصافی پر خاموشی اختیار کرنے والے نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس معاملے میں دلت اور قبائلی طبقات مسلم پرسنل لا بورڈ کی تائید و حمایت کرتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے چیف ایگزیکٹو آفیسر وقف بورڈ محمد اسد اللہ کی میعاد میں 1 سال کی توسیع کو منظوری دی ہے۔ اس سلسلے میں باقاعدہ احکامات کسی بھی وقت محکمہ اقلیتی بہبود سے جاری کیے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ کے دفتر کے ذرائع نے بتایا کہ سیکریٹری اقلیتی بہبود عمر جلیل نے چیف منسٹر کو فائل روانہ کرتے ہوئے چیف ایگزیکٹو آفیسر کی میعاد 27 اکتوبر کو ختم ہونے کی اطلاع دی۔ ساتھ ہی انہوں نے اس بات کی بھی وضاحت کر دی کہ محمد اسد اللہ میعاد کی تکمیل کے بعد اپنے متعلقہ محکمہ مال میں واپسی کے خواہاں ہیں، جس کا انہوں نے تحریری طور پر اظہار کیا ہے۔ فائل کا جائزہ لینے کے بعد وزیر اعلیٰ نے میعاد میں 1 سالہ توسیع کو منظوری دی اور اسے محکمہ اقلیتی بہبود روانہ کیا گیا۔